नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी। पाकिस्तान का मतलब क्या? तेरा मेरा रिश्ता क्या? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमरान खान साहब अभी आपसे खिताब करेंगे और आज लेबर डे, जिस सिलसिले में कल मजदूरों के साथ इजहारे यकजहती पूरी दुनिया में यह दिन मनाया जाता है 1 मई को, कल लेबर डे के हवाले से इमरान खान ने एक रैली का इनेकाद किया है जिसे वो लीड करेंगे और आज उस हवाले से बात भी होगी। पहले हाथ खड़ा करके बताएं जो लेबर विंग के हमारे यहां लोग तशरीफ लाए हैं, आप जरा हाथ खड़ा कीजिएगा। बड़ी तादाद में यहां पे लेबर विंग के नुमाइंदे यहां पे मौजूद हैं और अब मैं आप सबकी पुरजोर तालियों में हाथ उठाकर तालियों की गूंज में इस्तकबाल कीजिएगा। शुक्रिया फैसल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज लेबर डे, मजदूरों का दिन, लेकिन इसका मतलब क्या है? यानी हम जब कहते हैं कि मजदूरों का दिन है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब मेरे पाकिस्तानियों, इसका मतलब ये है कि ये मजदूर जो हैं ये सबसे मेहनत कश लोग होते हैं। यानी वो मेहनत करते हैं ये, और सारा दिन इनकी मेहनत सिर्फ अपने बीवी बच्चे पालने के लिए होता है। ये वो लोग हैं जिनके ऊपर मुल्क चलते हैं क्योंकि इनकी मजदूरी के ऊपर, और ये मुश्किल काम करते हैं। हम तो जो ऑफिस के अंदर बैठ के काम करते हैं, एयर कंडीशन है, ये गर्मी के अंदर चाहे वो सड़कों पे काम कर रहे हैं, ये फैक्ट्रियों में काम कर रहे हैं, तो ये इसलिए हम दिन बनाते हैं कि हम सारी कौम ये बताए इनको कि हमें एहसास है, हमने अपने मेहनत कश लोगों का एहसास है। हम इसलिए जिस तरह हम मदर्स डे बनाते हैं, ये हालांकि बाहर ज़्यादा होता है क्योंकि वो तो माँ का इतना रुतबा नहीं है, लेकिन मुसलमानों के लिए तो माँ का बहुत रुतबा है। तो हम इसलिए बनाते हैं कि माँ कितनी कुर्बानियाँ देती है अपने बच्चों के लिए। यानी वो पढ़ाती है बच्चों को, वो उनकी बीमार होते हैं तो तब उनकी ख्याल करती है, उनको सुबह तैयार करती है, स्कूल में भेजती है, यानी क्या नहीं करती माँ। तो इसलिए हम एक ऐसा दिन चाहते हैं कि हम सारे अपनी माँ को अप्रिशिएट करें कि माँओं ने कितनी कुर्बानियाँ देती है हमारी तरह। उसी तरह आज लेबर डे है, हम अपने मजदूरों को आज अप्रिशिएट करना चाहते हैं कि ये वो लोग हैं जो मेहनत करते हैं और जो इन बुरे हालात के अंदर जब जिस तरह आजकल मुल्क के अंदर जो इंडस्ट्री बंद होती जा रही है, जो हमारी ग्रोथ रेट जिसको कहते हैं कि जिस तरह हमारी दौलत में इजाफा हो रहा था, 6% एक साल पहले था, आज वो 0.4% पे आ गया है। तो जब आपकी ग्रोथ रेट कम होती है, जब दौलत में इजाफा कम होता है, जब फैक्ट्रियां बंद होती हैं तो बेरोजगारी बढ़ जाती है। तो सबसे बड़ा उसका जो नुकसान वो बेचारे मजदूरों के ऊपर बोझ पड़ता है, बेरोजगार हो जाते हैं। मैंने अपने दौर पे पनाहगाह बनाई। अब पनाहगाह क्या थी? हमें पता था कि मजदूर बाहर से आते हैं लोग मजदूरी करने के लिए, अब वो पैसे बचाते हैं अपने मेहनत के, दिहाड़ी के, ताकि वो अपने घर बीवी बच्चों को पैसे भेज सकें। लेकिन अब अगर उनका खाना पे भी पैसा खर्च हो रहा है, किराए पे भी पैसा खर्च हो रहा है, किसी जगह ठहरने पे, तो उनके लिए पैसे कम बचते थे अपनी बीवी बच्चों को भेजने के लिए। तो हमने पनाहगाह बनाई, और पनाहगाह वो थी जिधर वो जाके सो भी सकते थे, बिस्तरा था, खाना मिलता था, नहा धो सकते थे वहां। तो हमने इसलिए पनाहगाह बनाई। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि ये जो मौजूदा इंपोर्टेड चोरों की हुकूमत है, इन्होंने बंद कर दिया वो पनाहगाह, जिसकी वजह से मजदूर इतना, यानी जो भी पैसा वो मजदूरी का था वो सारा अपने घर भेज सकते थे, क्योंकि खाना भी मुफ्त मिलता था, रहना भी मुफ्त था, नहाना भी था। तो इसलिए मैं सिर्फ बताना चाहता हूं कि ये वो लोग हैं जो ऊपर बैठे हुए हैं जिन्होंने हेल्थ कार्ड बंद कर दिया है।
آپ یہ سوچیں کہ مزدوروں کے لیے کتنی بڑی چیز ہے. ہم نے جو صحت کارڈ دیا تھا کہ ہر خاندان کے پاس 10 لاکھ روپیہ ہیلتھ انشورنس تھی, ہر خاندان کے پاس, کہ وہ کسی بھی ہسپتال میں اپنا علاج کروا سکتے تھے. مطلب یہ کہ اگر ایک سرکاری ہسپتال میں وہ علاج نہیں ہوتا تھا تو وہ جا کے پرائیویٹ ہاسپٹل میں کروا سکتے تھے. یا ڈاکٹرز ہاسپٹل لاہور میں مجھے ان کے جو سربراہ ہیں ڈاکٹر اصغر, انہوں نے مجھے پہلے 2 سال کی بات ہے, انہوں نے کہا کہ میں مبارک دینا چاہتا ہوں کہ پہلا ہارٹ سرجری صحت کارڈ کے اوپر ڈاکٹرز ہاسپٹل میں ہوئی. عام مزدور نے جا کے اپنی سرجری کروائی, جو کہ پہلے کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا. کوئی مزدور تصور نہیں کر سکتا تھا کہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں جا کے اپنے دل کی سرجری کروائے. تو ہماری ہیلتھ انشورنس کی وجہ سے اس نے جا کے مفت اپنی سرجری کروائی ایک پرائیویٹ ہاسپٹل میں. آج پختونخوا میں تو بند کر دیا ہے صحت کارڈ انہوں نے اس حکومت نے, اور دوسرا پناہ گاہ ساری جگہ بند کر دیا. بیچارے مزدور یا سڑکوں کے اوپر سوئیں گے کیونکہ کرایہ وہ دے نہیں سکتے, یا وہ پیسہ خرچ کریں گے جا کے اپنے کھانے پینے پہ تو پیسہ کم بچے گا, ویسے ہی بے روزگاری کا دور ہے. تو میں اپنے مزدوروں کو آج صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میرا جو تصور ہے پاکستان کا وہ ہے فلاحی ریاست. فلاحی ریاست کا مطلب یہ ہے کہ جو بنیادی ضروریات ہیں, جو لوگوں کی, ہمارے غریب, کمزور, مزدور, کسان, اس طبقے کی جو بنیادی ضروریات ہیں وہ انشاءاللہ ریاست پوری کرے گی. اور ہماری پوری کوشش یہ ہے کہ جس طرح ہم ہیلتھ کارڈ لے کے آئے ہیں, آگے ہم نے ایجوکیشن کارڈ لے کے آنا ہے. اور ایجوکیشن کارڈ کیا ہوگا کہ بچے جا کے ان کو کارڈ ملے گا, وہ پھر جا کے کسی بھی اسکول میں جا کے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. تو یہ بھی اب یہ میرا اگلا انشاءاللہ جب بھی اللہ نے موقع دیا تو ایجوکیشن کارڈ تھا کہ ایک غریب کے بچے کو, وہ کیوں گندے اسکول میں جائے, اس کو بھی موقع ملے اچھے اسکولوں میں جانے کا. اور اس سے کیا ہوگا, اس سے ہوگا کہ اسکول بہتر ہو جائیں گے. جب پرائیویٹ لوگ اسکول بنائیں گے اور وہ ایجوکیشن کارڈ کی وجہ سے وہ پھر ان اسکولوں کے اندر بچے جا سکیں گے, اچھے اسکولوں کے اندر, وہ ان کو بھی موقع ملے گا اوپر جانے کا. ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے پہلی دفعہ دیہات کے اندر پرائیویٹ ہاسپٹلز بن رہے تھے, عام ڈاکٹرز چھوٹے چھوٹے ہاسپٹل کھول رہے تھے ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے. عموماً وہ دیہاتوں میں نہیں جاتے کیونکہ وہاں لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہوتا, گورنمنٹ ہاسپٹل میں ڈاکٹرز نہیں ملتے. آپ چلے جائیں دیہاتوں کے اندر ڈسٹرکٹس میں, وہاں گورنمنٹ ہاسپٹل میں ڈاکٹر نہیں ملتے. تو ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے پرائیویٹ سیکٹر جا رہا تھا وہاں, اور وہ انشاءاللہ جب بھی اللہ نے موقع دیا تو ہم تعلیم اور صحت دونوں میں خاص طور پر مزدوروں کا فائدہ یہ ہوگا کہ ان کو کم از کم اپنے بچوں کی تعلیم بھی اچھی ان کو مل جائے گی. ان کو فکر نہیں ہوگی کہ اگر پیسہ نہیں ہوگا تو ان کو اچھی تعلیم نہیں مل سکتی, اور پھر ان کو کوئی فکر نہیں ہوگا کہ اگر کوئی گھر میں بیماری ہوتی ہے تو حکومت انشورنس دے گی تاکہ وہ کہیں بھی اپنا علاج کروا سکیں. اب کل انشاءاللہ میں خود لاہور کی ریلی لبرٹی مارکیٹ سے انشاءاللہ 1 بجے ہم وہاں جمع ہوں گے, اور ادھر سے پیدل ریلی ہماری جائے گی ناصر باغ. میں اپنے سارے مزدوروں کو دعوت دیتا ہوں کہ اس میں ضرور شرکت کریں, کل چھٹی کا دن ہے. اور میں ویسے بھی اپنے پاکستانیوں کو دعوت دیتا ہوں کیونکہ ہم نے یہ بھی کل اپنے سپریم کورٹ اور اپنے آئین کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. یہ جو کوششیں ہو رہی ہیں ہمارے آئین کو تباہ کرنے کے لیے, یہ جو الیکشن سے بھاگ رہے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ملک پہ اور ڈرے ہوئے ہیں الیکشن سے. ان کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ قوم اس وقت جو آئین کے مطابق الیکشن ہونے چاہیے, جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا, ساری قوم سپریم کورٹ اور آئین کے ساتھ کھڑی ہے. اور آپ نے سب نے آنا ہے میرے ساتھ. میں لیڈ کروں گا لاہور سے ریلی. انشاءاللہ ہم لبرٹی سے اپنی ریلی شروع کریں گے, اور دوسری طرف پنڈی سے ہماری ریلی شروع ہوگی, وہ شاہ محمود لیڈ کریں گے, اور اسد عمر, اور وہ جائیں گے اسلام آباد تک, وہ بھی پیدل ریلی ہوگی. اور پھر پشاور کے اندر تیسری ریلی ہوگی, وہ بھی پرویز کھٹک اور ہماری پشاور کے
हमारे जो एमपीज, जो माजी में जो एमएनएज और एमपीज और अहदेदार वो लीड करेंगे वहां। और खास तौर पे लाहौर और पेशावर में हम पैगाम ये देंगे कि हमें इलेक्शंस चाहिए, क्योंकि ये जो ऊपर केयर टेकर गवर्नमेंट बैठाई हुई है ये गैर आईनी है। 90 दिन गुजर चुके हैं, हमारी कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है, हमें डिसएनफ्रेंचाइज कर दिया गया पंजाब और पख्तूनख्वा में, क्योंकि ये इलेक्शन से डर रहे थे। इलेक्शन कमीशन इनके साथ मिली, गंदे केयरटेकर लेके आए जिन्होंने सब कुछ किया सिवाय इलेक्शन करवाने की तैयारी। एक वो केयरटेकर बैठाए जिन्होंने हमारे ऊपर हर किस्म की इंतकामी कार्रवाई की और उनका मुद्दत खत्म हो चुकी है। तो रैलीज में हम अपना आईनी हक मांगेंगे कि जो आइन हमें हक देता है और जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया आइन के मुताबिक, हम सारी अब अपनी रैलीज के अंदर अपने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल करवाने की कोशिश करेंगे और बताएंगे कौम निकलेगी सड़कों के ऊपर। तो इसलिए मैं अपनी सारी कौम को कल दावत दे रहा हूं कि लाहौर में मेरे साथ निकलें, पिंडी से जो हमारी रैली शुरू होगी उसमें आप सब निकलें, इस्लामाबाद तक जाएगी, और पेशावर की रैली, इन तीनों रैलीज के अंदर आपने पूरी तरह शिरकत करना है। शुक्रिया।